दासू पाकिस्तान का एक नामवर दरिया है। इसी दरिया पर एक अजीमुशान डैम तामीर हो रहा है जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल को रोशन करेगा। ये है दासू डैम। ये सिर्फ एक इंजीनियरिंग का कमाल नहीं बल्कि ये पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का एक ख्वाब है। अब तक मंसूबे के कई अहम मराहिल मुकम्मल हो चुके हैं, जिनमें डैम की तामीर के लिए साइट को तैयार करना, ज़मीन को हमवार बनाकर स्ट्रक्चर खड़ा करना, सड़कें बनाना, पावर हाउस की तामीर और दीगर बुनियादी ढांचे की तामीरात शामिल हैं। तामीर के दौरान मौसमी हालात, ज़मीन की मुश्किल साख्त और दूर दराज इलाके में काम करने जैसे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, लेकिन इनको कामयाबी से पार किया गया। डैम साइट के लिए पानी को मोड़ने और बिजली घर तक पहुंचाने के लिए बड़ी टनल्स खोदी गई हैं। दासू डैम पर हाल ही में चीनी कंपनी ने तीसरी टनल के 9 भी कामयाबी से मुकम्मल की है। कराक्रम हाईवे को दासू डैम की साइट से गुजारने के लिए मुतबादिल के तौर पर 3 टनल की तामीरात मुकम्मल कर ली गई हैं। अंदाजों के मुताबिक पहले मरहले में बिजली का पैदावारी तखमीना 2160 मेगावाट है। दासू हाइड्रो पावर प्लांट दरअसल चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में शामिल मुतअद्दिद प्रोजेक्ट्स में से एक है। इस प्लांट की तामीर में हजारों चीनी कारकुन काम कर रहे हैं। आलमी बैंक के बोर्ड ऑफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स ने दासू हाइड्रो पावर स्टेज 1 मंसूबे के लिए इजाफी फिनांसिंग के दूसरे मरहले में $1 अरब की मंजूरी दी है। इस मंसूबे में दुनिया की जदीद तरीन इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। टनल्स के लिए जदीद मशीन और आल व्यू और बैलेंसिंग के लिए ड्रोन्स और CPR कंक्रीट पंप के साथ इस शानदार डैम की तामीरात आखिरी मराहल की तरफ जा रही हैं। डैम की तामीर में बेहतरीन मेयार का कंक्रीट और लोहा इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके अलावा डैम की बुनियाद को मजबूत बनाने के लिए मुख्तलिफ किस्म के जियो टेक्निकल मवाद का इस्तेमाल किया जा रहा है। यहाँ की तामीरात में कम से कम माहौलियाती असरात को भी मद्देनज़र रखा गया है। माहौलियाती असरात को कम करने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात किए गए हैं, जिनमें पानी की आलूदगी को रोकने के लिए खसूसी फिल्टर्स का इस्तेमाल और दरख्तों की कटाई को कम करने के लिए मुतबादिल रास्ते शामिल हैं। वापडा के मुताबिक मंसूबे के पहले मरहले से बिजली की पैदावार 2026 में शुरू हो जाएगी। मुल्क को दरपेश सख्त मुश्किल हालात और दुश्वार चैलेंजों के बावजूद मंसूबे की तामीरात में अहम कामयाबियां हासिल की जा रही हैं, जिसके लिए तमाम मुतलका हुकाम और इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। ज़ेर तामीर दासू हाइड्रो पावर तरबेला और मंगला डैम के बाद पाकिस्तान का तीसरा बड़ा डैम है। यहाँ आखिरी बड़ा डैम 1976 में तकमील हुआ था, जिसके बाद 50 साल पाकिस्तान में बड़े डैमों की तामीरात रुकी रहीं। कई दहाइयों के बाद दासू हाइड्रो पावर डैम की तामीर साल 2020 में शुरू हुई। $4.2 बिलियन की लागत से ग्रीन इलेक्ट्रिक पावर का ये मंसूबा सूबा खैबर पख्तूनख्वा में ज़िला कोहिस्तान में तामीर हो रहा है। इस डैम की तामीर रुकवाने के लिए हर तरह की कोशिशें की गई, लेकिन डैम की तामीरात तकमील की जानिब गामजन है और ये मंसूबा 2026 में या 2027 में मुकम्मल तामीर हो जाएगा। मंसूबे की तामीरात में पाकिस्तानी वर्कर्स के साथ चाइनीज़ दिलोजान से दिन रात काम कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान के मुआशी बहरान का एक बुनियादी सबब बिजली की किल्लत और महंगाई है। महंगी बिजली की वजह से हमारी सनतें और ज़रूरी पैदावार पर ज़्यादा लागत आती है, लिहाजा आलमी सतह पर मुसाबकत में हमारी इंडस्ट्री को शदीद मुश्किलात का सामना होता है। इंडस्ट्री को मतवातर सस्ती बिजली की ज़रूरत होती है, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान महंगी बिजली खरीदता चला आ रहा है। IPPs को कैपेसिटी पेमेंट्स की मद में अदायगियाँ मुल्की मईशत पर मज़ीद बहुत बड़ा बोझ हैं, जिसका मुल्की मईशत को सख्त नुकसान उठाना पड़ रहा है। बिजली की पैदावार का सबसे सस्ता तरीका पानी से बिजली की तैयारी है, जिसे हासिल करने के लिए दरियाओं पर डैम तामीर किए जाते हैं। इसके लिए जगह का तयन ज़रूरी होता है ताकि वहाँ डैम की तामीर साजगार हो, और पाकिस्तान में ऐसी सैकड़ों जगहें मौजूद हैं जहाँ बड़े डैम तामीर हो सकते हैं।
پاکستان میں اس وقت 3 بڑے منصوبوں دیامر باشا ڈیم، محمد ڈیم اور داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ پر کام جاری ہے۔ داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کی سائٹ دنیا کے بہترین ہائیڈرو پاور سائٹس میں سے ایک ہے اور پاکستان کے توانائی کے شعبے کے لیے گیم چینجر ہے۔ داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ خیبر پختونخوا کے ضلع اپر کوہستان کے دارالحکومت داسو ٹاؤن سے تقریباً 8 کلومیٹر دور دریائے سندھ پر ایک رن آف ریور منصوبہ ہے۔ عالمی بینک نے پاکستان کے داسو ہائیڈرو پاور کی تعمیر کے لیے رواں سال جون میں $1 ملین کے قرضے کی منظوری کا اعلان کیا ہے، جبکہ اس سے قبل عالمی بینک ابتدائی کاموں کے لیے $588.4 ملین اور ٹرانسمیشن لائنوں کی تنصیب کے لیے $700 ملین کی منظوری دے چکا ہے۔ عالمی بینک کے نئے تخمینے کے مطابق منصوبے کی لاگت 13% اضافے کے ساتھ $4.3 ارب سے بڑھ کر $4.9 ارب ہو گئی ہے۔ ڈیم کی تکمیل کے بعد اس کی پیداواری صلاحیت 4320 سے 5400 میگا واٹ تک ہوگی۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے ضلع بالائی کوہستان میں چین کے تعاون سے زیر تعمیر یہ ڈیم بجلی کی پیداوار کا سب سے بڑا قومی منصوبہ ہے۔ دوسری، اضافی فنانسنگ سے بجلی کی فراہمی میں توسیع میں مدد ملے گی، جس سے ممکنہ طور پر درآمدی ایندھن کی طلب کم ہوگی اور پاکستان کو سالانہ $1.8 ارب کی بچت ہوگی اور تقریباً 5 ملین ٹن کاربن ڈائی آکسائیڈ کو ختم کیا جا سکے گا۔ اس منصوبے کو مالی سال 2023-2024 میں مکمل ہونا تھا، لیکن زمین کے حصول میں رکاوٹوں، کورونا کی وبا اور منصوبے کے مقام پر چینی اہلکاروں کو لے جانے والی بس پر حملے کے باعث کام بند ہو جانے کی وجہ سے تاخیر ہوئی اور اب اس کی تکمیل 2026 سے 2028 میں متوقع ہے۔ کیونکہ یہ منصوبہ 2025 ویژن کے تحت شروع کیا گیا تھا، اس لیے اسے جلد سے جلد 2026 تک تکمیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ داسو پاور پروجیکٹ نے دریائے سندھ کا رخ موڑے جانے میں بڑی کامیابی کی شکل میں بھی ایک اہم سنگ میل عبور کر لیا ہے اور اب دریائے سندھ قدرتی گزرگاہ کے بجائے ڈائیورژن ٹنل سے گزرنا شروع ہو چکا ہے۔ داسو ڈیم کی تکمیل پاکستان کے لیے ایک سنگ میل ثابت ہوگا۔ اس ڈیم سے ہزاروں میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی جو ملک کی توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ اس سے ہمارے گھروں میں روشنی ہوگی، فیکٹریاں چلیں گی اور ملک کی معیشت مضبوط ہوگی۔ ڈیم سیلاب کے خطرے کو کم کرے گا اور زرعی زمین کو بچائے گا۔ جب بارشیں ہوں گی تو ڈیم میں پانی جمع ہو جائے گا اور نیچے کے علاقوں میں سیلاب نہیں آئے گا۔ ڈیم کے ارد گرد ایک خوبصورت جھیل بنے گی جو سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرے گی۔ لوگ یہاں تفریح کے لیے آئیں گے اور یہ ایک اہم ترین سیاحتی علاقے کے طور پر سامنے آئے گا۔ اس منصوبے کی تعمیر کی ذمہ داری پاکستان واٹر اینڈ پاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی پر ہے۔ چین کی ایک کمپنی اس منصوبے کی تعمیر میں شریک ہے۔ روسی کمپنی پاور مشین نے 4500 میگا واٹ بجلی پیداواری منصوبے دیامر باشا ڈیم کے لیے الیکٹرو میکینیکل آلات فراہم کرنے پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ ناظرین، اس وقت پاکستان کو سستی بجلی کے حصول کی اشد ضرورت ہے۔ درآمدی ایندھن سے بننے والی بجلی انتہائی مہنگی پڑتی ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کو شدید بحران کا سامنا ہے اور گھریلو صارفین سمیت فیکٹریز، مساجد اور ہسپتال وغیرہ نے نیشنل گرڈ سے جان چھڑوا کر سولر سسٹم لگانا شروع کر لیے ہیں، جس سے باقی بچ جانے والے صارفین پر بوجھ مزید بڑھ جائے گا۔ داسو ڈیم پاکستان کا ایک عظیم الشان منصوبہ ہے جو ملک کی ترقی اور خوشحالی میں اہم کردار ادا کرے گا۔ یہ منصوبہ بہت جلد ملک کو روشن مستقبل کی طرف گامزن کرے گا۔